अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम डेली फैमिली व्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। उम्मीद करते हैं कि हमारे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें। हमारे बहन भाई जो भी किसी परेशानी में तकलीफ़ में हैं, अल्लाह पाक उनको उससे निजात अता फरमाए। तो चलिए यहाँ से व्लॉग करते हैं स्टार्ट। अच्छा जी, तो आज मैं जो व्लॉग है बनाने लगी हूँ ना, बहुत ही जो है ना एक मेरा आजमूदा जो है ना ये टॉपिक है। सही है, ज़ाहिरी बात है जो इंसान खुद आजमाए तो उसी चीज़ का ही बंदा दूसरों को बताए। एवं फलां बातें करने से तो कुछ फ़ायदा नहीं होता। ठीक है, तो मैंने ये चीज़ जो है ना बड़ी आजमाई है। ज़ाहिरी बात है परेशानी जो है ये किस इंसान को नहीं मिलती, हर इंसान को परेशानी मिलती है। फिर अल्लाह पाक जो है परेशानियां देता है तो फिर ज़ाहिरी बात है उनका कोई ना कोई हल भी अल्लाह पाक ने निकाल के रखा होता है। ठीक है, तो इसी तरह से ही हर इंसान को परेशानियां आती हैं, लेकिन हमें जो है हर हाल में जो है ना अल्लाह ताला से गाफिल नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब हम अल्लाह ताला से मांगते हैं, जब हमें वो चीज़ मिल जाती है तो हम अपने रब को जो है ना वो भूल जाते हैं। लेकिन हमें अपने अल्लाह पाक को भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक भी हमें दे के हमें आजमाता है। ठीक है, अल्लाह पाक की भी इंसानों पर आजमाइश होती है कि इसके पास ये नहीं था तो ये क्या करता था, और अब इसके पास है तो ये क्या करता है। ठीक है, तो इसी तरह से मैं आप लोगों को जो है ना आप लोगों से एक वाक़या मैं अपना ही बयान करने लगी हूँ कि जब अल्लाह पाक ने हमें दिया तब हमने क्या किया। हर इंसान इस तरह करता है कि जब तक उसके पास वो वाली चीज़ नहीं होती ना तो वो अल्लाह ताला से गिड़गड़ा के मांगता है कि या अल्लाह पाक एक दफ़ा तो हमें ये चीज़ दे। ठीक है, एक दफ़ा हमें तो चीज़ दे। फिर अल्लाह पाक जो है अपने बंदे को वो चीज़ अता करता है, और अल्लाह पाक दे के भी आजमाता है और ले के भी आजमाता है। तो हर चीज़ में जो है ना अल्लाह पाक की मसलियत शामिल होती है। सही है, तो इसी तरह से ही मैं आपको एक अपना वाक़या बयान करती हूँ। फिर उस वाक़ये के हमारे साथ क्या हुआ वो वाक़या, उसके बाद हमने क्या उसका जो है अल्लाह पाक के ज़िक्र जो है वो हमने किया, फिर हमारे हालात किस तरह से सही हुए, हर चीज़ जो है ना इस वीडियो में मैं आपको जो है बताने लगी हूँ। इसी तरह से ना हम सियालकोट में रहते थे। ठीक है, हमारा जो है ना कारोबार ज़ाहिर बात जब नहीं था तो अल्लाह ताला से मांगते थे, बड़े गिड़गिड़ा के मांगते कि या अल्लाह पाक तू ही देने वाला है, तू नहीं हमें हमारा वसीला बनाना है। ठीक है, बड़े ही मांगते थे और बहुत ज़्यादा हमने दुआ करनी, नमाज़ें पढ़नी। ठीक है, बहुत ज़्यादा जो है ना अल्लाह पाक से मांगना। ठीक है, तो मांगते रहे, जब अल्लाह पाक ने हमें वो चीज़ दे दी तो इसी तरह से हम भी जो है ना भूल गए। ज़ाहिर बात है जब इंसान के पास अपनी दुआ जो वो करता है वो चीज़ हासिल हो जाती है ना तो उसको खुशी इतनी होती है कि वो वाकई भूल जाता है। सही है, इसी तरह से हमें वो चीज़ मिली, हम भूल गए अल्लाह पाक को याद करना। ठीक है, हमारे हालात अच्छे थे, सब कुछ मिल रहा था, हम जो है ना अल्लाह पाक को याद करना ही हमने छोड़ दिया। ठीक है, हमें वो चीज़ मिली, हम उसका इस्तेमाल लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो है ना हमारे हालात फिर उसी तरह से ही हो गए। ठीक है, तो ज़ाहिर बात है जब इंसान के हालात बदलते हैं ना तब भी उसको याद होता है, और जब वो पहले वाले हालात आ जाते हैं तब भी याद होता है कि मैंने कौन सी गलती की है जिसकी वजह से मेरे ये हालात हो गए हैं। तो इसी तरह से ना हालात हमारे बदल गए, फिर वैसे के वैसे हो गए, काम वगैरह जो है वो बिल्कुल बंद हो गया। खाने पीने से हम इतने परेशान थे कि एक टाइम खा लिया है, अब दूसरे टाइम का क्या करना है। तो इसी तरह से मैंने वो जो है ना इस तरह आलमे दीन होते हैं। ठीक है, अब तो मोबाइल पे हर चीज़ जो है ना
عام ہو گئی ہے۔ اسی طرح سے ہی میں نے موبائل پہ دیکھے کہ آپ کو کوئی پریشانی ہے تو یہ کریں وہ کریں، یار میں دیکھتی تھی، ٹھیک ہے میں دیکھتی تھی، لیکن جب میں نے وہ چیز آزمائی نا تو میں نے کہا واقعی اللہ تعالیٰ کے جو ہے نا ذکر میں واقعی ہی برکت ہے، صحیح ہے۔ تو مجھے بھی اسی طرح کسی نے بتایا تو میں نے نا استغفار کا ورد جو ہے نا وہ شروع کر دیا کہ یا اللہ پاک ہم استغفار کرتے ہیں، اگر ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو تو بے شک معاف کرنے والا ہے، تو بخشنے والا ہے، تو ہمیں بخش دے میرے مولا، تو بخشنے والی ذات ہے۔ تو اسی طرح سے ہی میں نے اپنے جو ہے نا ذکر و اذکار شروع کر دیے، میں پڑھتی رہی آہستہ آہستہ جو ہے نا اللہ پاک نے ایسی سنی کہ وہ ہمارے حالات واپس آ گئے، ہمارے کاروبار میں ترقی ہو گئی، ٹھیک ہے۔ تو جو چیز ہم خود آزماتے ہیں وہ آپ لوگوں سے بھی شیئر کرتے ہیں، تو یار آپ بھی جو ہے نا اللہ پاک کو یاد رکھا کرو، بھولا نہ کرو، کیونکہ اگر وہ لے سکتا ہے، اگر وہ دے سکتا ہے نا تو وہ لے بھی سکتا ہے۔ یہ چیز ہمارے ذہن میں جب آ جائے گی نا تب ہم کبھی بھی جو ہے نا غافل نہیں ہوں گے، اپنی اللہ تعالیٰ سے کبھی بھی غافل نہیں ہوں گے۔ تو وہ ذکر کون سا ہے، وہ کیسے پڑھنا ہے، وہ کس طرح سے کرنا ہے، وہ سب میں آپ کو بتاتی ہوں، صحیح ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ ظاہری بات ہے نماز وغیرہ تو آپ پڑھتے ہی ہوں گے، آپ نے کیا کرنا ہے جی، آپ نے عصر کی نماز پڑھنی ہے، عصر کی نماز کے بعد جو ہے نا آپ نے اول آخر درود پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے جو ہے نا استغفار کا ورد کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ استغفار کا آپ نے ورد کرنا ہے، کتنی بار کرنا ہے، آپ نے استغفار کا ورد 200 بار کرنا ہے، صحیح ہے۔ 200 بار آپ نے استغفار کو پڑھنا ہے اول آخر درود شریف کے ساتھ۔ جب آپ یقین مانے جب آپ یہ ذکر کرنا سٹارٹ کر دو گے نا تو آپ خود اپنی بہن کو دعا میں یاد کرو گے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح سے میں نے یہ خود بھی آزمایا ہے، اور آگے آپ لوگوں کو بھی جو ہے نا میں یہی ایڈوائز کروں گی کہ پریشانیاں انسان کو آتی ہیں، لیکن ہر پریشانی کا یار حل بھی ہے، یہ نہیں ہے کہ پریشانیاں آ رہی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا اپنے بندوں سے 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو ہے نا کبھی بھی اپنے بندے کو پریشان نہیں دیکھ سکتا، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ کوشش کیا کریں، تہجد بھی ادا کر لیا کریں، صحیح ہے۔ اگر نہیں پڑھ سکتے تو فجر کی نماز کے بعد تلاوت قرآن پاک کیا کریں، صحیح ہے۔ اور نمازیں وغیرہ جب آپ ذکر شروع کر دو گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ خود کہو گے کہ واقعی ہی اللہ تعالیٰ کے ذکر میں برکت ہے۔ اور یہ جو میں نے آپ کو چھوٹی سی یہ وظیفہ بتایا ہے نا، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ عصر کی نماز کے بعد اول آخر درود پاک کے ساتھ 200 مرتبہ آپ نے استغفار کا ورد کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو جو ہے بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اسی طرح کے ہی چھوٹے چھوٹے ٹوٹکے آگے بھی لینا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔